रफा डिजिटल मीडिया भी पब्लिक डे मुबारक हो। अरे मैं तो फखर के साथ कहता हूँ भाई, हिंदुस्तान को आजाद कराने में सबसे बड़ा अगर रोल अदा किया तो मुसलमान। आज पूरे हिंदुस्तान में सबसे बड़ी चीज अगर कोई देखने जाते हैं तो ताजमहल बनाने वाले शाहजहां मुसलमान। अरे बोलो लाल किला में सबसे पहले तिरंगा लहराने वाले, लाल किला में सबसे पहले हिंदुस्तानी झंडा लहराने वाले मुसलमान। कौन? शेख शाहनवाज, जनरल शाहनवाज। वो भी कौन थे? मुसलमान। अरे बोलो ना, वो भी कौन थे? सबसे ज्यादा हिंदुस्तान की आजादी में जिन्होंने पैसा लुटाया वो भी मुसलमान थे, सेठ हाजी उस्मान। बोलो सेठ हाजी उस्मान। और ये हमारा जो झंडा है ना, झंडा, इसकी डिजाइन देने वाली भी मुसलमान खातून है, जिसका नाम है मिसिस सुरैया तैयब जी, वो भी मुसलमान। और सबसे अच्छा तराना सारे जहां से अच्छा हिंदोसिता हमारा। बोलो ना, सारे जहां से अच्छा हिंदोसिता हमारा, लिखने वाले मुसलमान अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये हिंदुस्तान आजाद हुआ मौलाना गुलाम साहब, तो आपने बहुत सारे भाषण सुने, लेक्चर सुने, सबके नाम आते, बहुत सौ के नाम आते। हाँ, कोई मुसलमान का नाम नहीं? बोलो ना, कोई मुसलमान का नाम नहीं आता। मेरे को किसी ने कहा मौलाना हिंदुस्तान आजादी में तो उलमा भी थे, तो उनका तो किसी का नाम ही नहीं आता। हालांकि हिंदुस्तान की आजादी में मुसलमान थे, शाह अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह थे, शेख फतेह अली टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह थे, हजरत ख्वाजा अहमद शहीद थे, हजरत ख्वाजा इस्माइल शहीद थे, हजरत मौलाना कासिम नानोतवी थे, हजरत मौलाना रशीद अहमद गंगोही थे, शेखुल हिंद हजरत मुफ्ती महमूदुल हसन साहब थे, इनके नाम नहीं आते। मैंने कहा कुरान कहता है इनके नाम नहीं आएंगे। तो कुरान कहता? मैंने कहा अल्लाह कहता है जो आखिरत के वास्ते मेहनत करता है उसका नाम कयामत ही में आता है, दुनिया में नहीं आता है। जो दुनिया के वास्ते किया होगा उनके नाम दुनिया में आएंगे, जो आखिरत के वास्ते करेगा। 15वां पारा अल्लाह ने फरमाया वमन अरादल आखिरा वसअलहा सायहा वहुवा मुमिन फउलाइका कान सायुहुम मशकूरा। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता जो आखिरत का इरादा करेगा, आखिरत के लिए मेहनत करेगा, अल्लाह कहता उसका नाम भी आसमानों पर होगा। हालांकि आपको मालूम है अंग्रेजों को भगाने में सबसे पहले किसी को मालूम ही नहीं था कि अंग्रेज अंदर आते गए, कब्जे पे कब्जा करते गए, वो तो अल्लाह के एक वली खड़े हो गए जिनका नाम है शाह अब्दुल अजीज। उन्होंने क्या नाम? मुसलमान का भले नाम नहीं आवे, लेकिन सुनो है कि नहीं है। अरे मैं तो फखर के साथ कहता हूँ भाई, हिंदुस्तान को आजाद कराने में सबसे बड़ा अगर रोल अदा किया तो मुसलमान, टीपू सुल्तान। बोलो मुसलमान। आज पूरे हिंदुस्तान में सबसे बड़ी चीज अगर कोई देखने जाते हैं तो ताजमहल बनाने वाले शाहजहां मुसलमान। अरे बोलो लाल किला में सबसे पहले तिरंगा लहराने वाले, लाल किला में सबसे पहले हिंदुस्तानी झंडा लहराने वाले मुसलमान। कौन? शेख शाहनवाज, जनरल शाहनवाज। वो भी कौन थे? मुसलमान। अरे बोलो ना, वो भी कौन थे? सबसे ज्यादा हिंदुस्तान की आजादी में जिन्होंने पैसा लुटाया वो भी मुसलमान थे, सेठ हाजी उस्मान। बोलो सेठ हाजी उस्मान। और ये हमारा जो झंडा है ना, झंडा, इसकी डिजाइन देने वाली भी मुसलमान खातून है, जिसका नाम है मिसिस सुरैया तैयब जी, वो भी मुसलमान। और सबसे अच्छा तराना सारे जहां से अच्छा हिंदोसिता हमारा। बोलो ना, सारे जहां से अच्छा हिंदोसिता हमारा, लिखने वाले मुसलमान अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह। सबसे पहले फतवा जो दिया है अंग्रेजों को निकालो, शाह अब्दुल अजीज ने। बोलो किन्होंने? और जब शाह अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह ने फतवा की, जवान खड़े हो गए जिनका नाम है सुल्तान फतेह अली। क्या नाम है? बोलो सुल्तान। इनके अब्बा का नाम है सुल्तान हैदर अली, इनका नाम है सुल्तान। ये खड़े हो गए, 350 जवानों की जमात को तैयार किया। अंग्रेजों हजारों हजार की तादाद में, अरे अंग्रेजों 50 से 60 हजार की तादाद में, ये जवान ने सिर्फ 350 को तैयार किया और ऐसा मुकाबला किया, अंग्रेज के छक्के छुड़ा दिए। ये जवान कौन थे? जिनको हम कहते टीपू सुल्तान। बोलो कौन थे? अब हमको टीपू सुल्तान की सीरियल बताई गई, उसमें बताया गया टीपू सुल्तान की दाढ़ी भी नहीं है, औरत के पीछे भाग रहे हैं। मौलाना हुसैन अहमद मदनी लिखते हैं, मैं कसम खाकर कहता हूँ टीपू सुल्तान वो बादशाह थे जिनकी कभी तहज्जुद की नमाज भी फौत नहीं हुई है। मौलाना हुसैन अहमद मदनी कहते हैं कि टीपू सुल्तान वली नहीं थे,
ولی سے بڑھ کے ابدال نہیں تھے، بلکہ ہندوستان کے قطب تھے، بادشاہ بھی تھے اور قطب بھی تھے، ٹیپو سلطان رحمت اللہ علیہ۔ یہ ٹیپو سلطان علیہ نے میسور میں مسجد بنائی۔ میسور جاؤ، میں گیا، میں ٹیپو سلطان کی درگاہ پر بھی گیا، بولو الحمدللہ۔ اور ٹیپو سلطان کی وہ جو مسجد ہے نا میسور میں، وہاں بھی میرا جانا ہوا، بہت سارے لوگ میرے کو لے گئے۔ جب جامع مسجد میں ہم نے 2 رکعت نماز پڑھی تو مجھے یاد آیا، اتنی بڑی مسجد بڑے ہوش کے ساتھ ٹیپو سلطان رحمت اللہ علیہ تو وقت کے بادشاہ تھے، انہوں نے میسور میں جامع مسجد بنائی، اور جامع مسجد کی اوپننگ ہو رہی ہے عصر کی نماز میں۔ کون سی نماز میں؟ ساری مسجد گچا گچ پیک بھری ہوئی ہے، اور سب کو فکر ہے کہ امامت کون کرائے گا، کیونکہ مسجد شروع ہو رہی ہے، اور بادشاہ نے مسجد بنائی ہے اور میسور میں بنائی ہے، اور میسور کی جامع مسجد ہے۔ ٹیپو سلطان رحمت اللہ علیہ آئے اور آ کر کہا کہ اس مسجد میں امامت وہ کرائے گا، پہلی نماز عصر کی امامت وہ کرائے گا جو صاحب ترتیب ہو۔ صاحب ترتیب یعنی جس کی فرض نماز کبھی چھوٹی۔ پورا مجمع حیران کھڑا ہے۔ آخر میں ٹیپو سلطان رحمت اللہ علیہ خود آگے بڑھے، اللہ اکبر کہہ کے عصر کی نماز شروع کروا دی، اور نماز کے بعد کہا راز کھولنا نہیں چاہتا تھا لیکن کھل گیا، بالغ ہونے سے لے کر اب تک ایک بھی نماز میری قضا نہیں ہوئی ہے۔ یہ ہے میرے دوستو ہندوستان کے لیے ہم قربانی دینے والے۔ سب سے پہلے شاہ عبد العزیز رحمت اللہ علیہ، پھر کون؟ ٹیپو۔ اور میرے دوستو وہ 1862 63 64 یہ دہلی میں چاندنی چوک ہے، دیکھا ہوگا آپ نے، دہلی میں چاندنی چوک۔ ہاں میرے دوستو دہلی میں چاندنی چوک ہے، وہاں سے لے کر پاکستان کے خیبر تک، میرے دوستو لوگ قسم کھا کر کہتے کوئی درخت ایسا نہیں تھا جس پر کسی عالم کی لاش لٹکی ہوئی نہ ہو۔ عالموں کو پھانسی دی گئی تھی درختوں کے اوپر، چاندنی چوک سے لے کے پاکستان کے خیبر تک۔ اور میرے پیارے دوستو 3 سال میں 14,000 علماء شہید ہو گئے۔ کتنے علماء شہید ہو گئے؟ اور ایسے شہید نہیں ہوئے، کسی کو لوہے سے مارا گیا، کسی کو تلوار سے مارا گیا، کسی کو بندوق کی گولیوں سے۔ ارے یہاں تک کہ علماء کے کپڑے اتارے گئے، سوروں کی کھالوں میں بند کیا گیا، اور اس کے بعد انگارے پر ڈالا گیا، اور ہر عالم کو کہا جاتا تھا کہ فتویٰ دے دو کہ انگریزوں کو رکھنا ہے۔ ہر عالم نے کہا ہندوستان زمین ہماری زمین ہے، انگریزوں کو نکالیں گے، ہندوستانی رہیں گے، اور قیامت تک مصطفیٰ کا دامن بھی یہاں رہے گا۔ آپ کو معلوم ہے ایک بہت بڑے اللہ کے ولی مولانا جعفر، بولو کیا نام؟ انگریزوں نے ان کو ہاتھوں میں ہتھکڑیاں، پاؤں میں بیڑیاں، مولانا جعفر فرماتے ہم لوگ 15 آدمی تھے، سب کے ہاتھ میں ہتھکڑیاں، پاؤں میں بیڑیاں، کہا ہم کو ریل کے ڈبے میں ڈال دیے، اسی حال میں ریل کے ڈبے میں ڈال دیے، اور کہا وہ ریل چلی، امبالہ سے لے کے لاہور تک وہ ریل چلی، لاہور سے لے کے ملتان تک وہ ریل چلی۔ کہتے 22 گھنٹے کے بعد ہم کو پانی پلایا جاتا تھا، 25 گھنٹے کے بعد ہم کو تھوڑا بہت کھانا کھلایا جاتا تھا۔ وہ کہتے ہیں کہ جب ہم کو ریل کے ڈبے میں سے نکالا تو لوہے کے پنجرے تیار تھے، ان پنجروں میں ہم کو رکھ دیا گیا، جو پنجرے چاروں طرف سے نوک والے تھے، کھڑے رہے تو بھی پاؤں میں چوبے، ٹیک لگائے تو بھی چوبے، بیٹھے تو بھی چوبے، اتنی پریشانی میں تھے۔ مولانا جعفر کہتے اسی پریشانی کے عالم میں میری بیوی اور 3 بچوں کو لایا گیا۔ مولانا جعفر کہتے ہیں میں نے میری بیوی کو دیکھا، سچ بتاؤ اس حال میں ہم اپنی بیوی کو دیکھے، کہتے میرا چھوٹا بچہ، جو چھوٹا بچہ تھا 4 سال کا، سب سے چھوٹا والا، کہا وہ تو میرے لوہے کے پنجرے کے پاس آیا اور اپنا ہاتھ ڈال کے کہتا ابا باہر آ جاؤ نا، ابا باہر آ جاؤ نا۔ وہ کہتے میرے ہاتھوں میں تو ہتھکڑیاں تھی، میں نے دھیرے سے اپنا ہاتھ اپنے بیٹے کے ہاتھ میں رکھا، کہا بیٹا اگر زندہ رہا تو واپس آ جاؤں گا، لیکن اگر مر گیا تو قیامت میں حوض کوثر پر پیارے نبی کے ساتھ میں تیری اور میری ملاقات ہو جائے گی۔ یہ ہندوستان کو علماء نے کیوں محنت کی؟ تاکہ انگریزوں کو کیا فائدہ ہوا؟ انگریزوں کو نکالا، ہم خود انگریز بن گئے، کی نا محنت کی نا۔ مولانا جعفر تھانے سری نے محنت کی، ابھی آپ کو بتایا 14,000 علماء شہید ہو گئے۔ میرے دوستوں علماء کو پھانسی کے پھندے پہ لٹکایا گیا۔ ارے میرے پیارو ٹیپو سلطان رحمت اللہ علیہ کو شہید کر دیا گیا۔ اسی لیے ہم تو کہتے ہیں ہزاروں ظلم کے باوجود ہم تبسم کرتے ہیں، بولو ہزاروں ظلم کے باوجود ہم تبسم کرتے ہیں، محبت کے ساتھ ہم تکلم کرتے ہیں، وہ وطن سے وفاداری کا ثبوت مانگتے ہیں، ہم اسی وطن کی خاک سے تیمم کرتے ہیں۔ یہ ہم لوگ ہندوستان والے کہ اگر ہم کو وضو کے لیے پانی نہیں ملتا تو بھارت کی زمین سے ہم تیمم کرتے، تو پاک پوتر زمین تو ہم نے سمجھا ہے۔
वजू से अगर पाकी होती है तो भारत की मिट्टी से भी पाकी होती है। इसलिए कहते हैं हजारों जुल्म के बावजूद हम तबस्सुम करते हैं, मोहब्बतों के साथ तकल्लुम करते हैं, वो वतन से वफादारी का सबूत मांगते हैं, हम इसी वतन की खाक से तयम्मुम करते हैं। अल्लाह हमको वतन से मोहब्बत नसीब फरमाए। हाँ, मेरे को एक मिला था, मेरे को कहता मौलाना अपना हिंदुस्तान तो बहुत खराब है। मैंने कहा क्या हुआ? कहा बहुत बेईमानी है, 100 में 99 तो बेईमान है। मैंने कहा बराबर है, 100 में 99 बेईमान, फिर भी हमारा भारत महान। बोलो फिर भी हमारा भारत। लेकिन मेरे को एक सवाल आपसे पूछना, ये सारे उलमा ने जो मेहनत की थी ना अंग्रेजों को, मुस्तफा का दामन आओ लाओ, उल्टा हो गया, हम खुद अंग्रेज बन गए। देखो ना, यहां खाली हिसाब लगाओ, अंग्रेजी कपड़े कितने और इस्लामी कपड़े कितने, हम खुद अंग्रेज बन गए। भाई हमको अभी कुर्ता पैजामा ना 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 बुड्ढे जैसा कौन पहने, क्या पहनेगा? टी शर्ट, जीन्स, शर्ट, पैंट। ये अंग्रेजों को निकाला, खुद अंग्रेज बन गए, दाढ़ी उड़ा दी, दाढ़ी। अरे शर्म भी नहीं आती, डूब के मर जाना चाहिए। सारे वो बेचारे मौना जाफर थानेसरी, वो टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह, एक ही काम था, अंग्रेजों को निकालो, अंग्रेजी तहजीब को निकालो, इस्लामी तहजीब को लेकर आओ। ये खुद अंग्रेज बन के बैठे, शर्ट पैंट टी शर्ट जीन्स, दाढ़ी नहीं, हाँ हमारी पैजामा पटलून टखलों के नीचे, और बाल, हाँ बाल तो मैं हमेशा बोलता हूँ, क्या हैंडसम बाल। यहाँ का बाल भीख मांगता है, ये एरिया भीख मांगता है, ये एरिया उससे बड़ा फकीर है, और पीछे वाला तो पहले से फकीर है, ऊपर इतने बाल लेके कुड़ुक मुर्गी का पर आधा इधर आधा उधर लटकाए जा। अभी आपने देखा होगा, यही तो बाल के ठिकाने नहीं, अभी यूं करेगा निकल, क्या हुआ भाई, जुए पड़ गई। अभी यूं करके देखेगा, कोई देखती है, वो देखती होगी, वो भी सोचेगी तपेली कहां जा रहा है भाई। कमाने धमाने का नहीं, इन्हें होशियारी मानने का, 1 रुपया कमाने का नहीं, इतने बड़े बड़े मोबाइल लेके जाता है। जब देखो जब मोबाइल पे हेलो, हाँ ये क्या, वो चला गया। इस्लाम का कानून था, कोई मिले अस्सलाम वालेकुम, यहाँ हेलो हाय गुड, क्यों? हमारे उलमा ने हमको ये सिखाया था, हमारे नबी ने हमको ये सिखाया था। शर्म करना चाहिए मेरे दोस्तों। हिंदुस्तान जब आजाद होता ना, हम लोग जब झंडा लहराते तो आंखों में आंसू यही आते हैं कि अंग्रेजों को निकाल के था हिंदुस्तानी तहजीब आती, मुस्तफा का तरीका आता। यहाँ तो सब अंग्रेज बन के बैठे, सब अंग्रेज बन के, उठना बैठना खाना पीना सोना चलना, ऐसा लगता अंग्रेज में। सही बोल रहा हूँ गलत बोल रहा हूँ मेरे दोस्तों? हाँ, बल्कि मैं माफ करना, अंग्रेजी जबान बोलने में फख्र महसूस करेगा। हाँ गुड मॉर्निंग हेलो हाय हाउ आर यू, ऑफ कोर्स व्हाई नॉट, अंग्रेजी बोलने में फख्र महसूस करेगा। और कमबख्त को बोलो अंग्रेजी जबान जमीन की जबान है, अरबी जबान आसमान की जबान है। सूरह फातिहा सही किया तूने, इतना बड़ा मजमा बैठा है, सूरह फातिहा सही नहीं होगी और अंग्रेजी जबान में खुश होता है, तो सारे उलमा कयामत में हमको नहीं पकड़ेंगे कि हमने तो तुम्हारे वास्ते अपनी जाने अपनी बीवी, कितनी औरतों को बेवा किया, कितने बच्चे यतीम हो गए, और तुम तो वापस वही बन गए। अल्लाहु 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 अल्लाह अल्लाहु अल्लाह